ट्रैवलिंग में साजिद तमाम देखने वाले दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, आज हम इस्तांबुल सबिहा गुकचे एयरपोर्ट पर, इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर मौजूद हैं। सबिहा गुकचे इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि इस्तांबुल के एयरपोर्ट में आता है। इस्तांबुल बेसिकली इस्तांबुल में 3 एयरपोर्ट हैं और जिसमें से एक इस्तांबुल इंटरनेशनल एयरपोर्ट, एक अतातुर्क इंटरनेशनल एयरपोर्ट और तीसरा सबिहा गुकचे इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो तुर्किश लिरा की अगर तुर्की की बात करें तो तुर्की के लोग पाकिस्तान के लोगों से स्पेशली बहुत मोहब्बत, बड़ा प्यार करने वाले लोग हैं। और इसके अलावा यहाँ पाकिस्तानियों की बड़ी इज़्ज़त की जाती है, इज़्ज़त की निगाह से पाकिस्तानी में देखा जाता है। और यहाँ के जो सदर हैं वो तैयब रजब अर्दगान हैं और तुर्किश करेंसी का नाम तुर्किश लीरा है। और तुर्किश 1 लीरा पाकिस्तान के 13.5 यानी 13 रुपये और 80 पैसे के बराबर है। तो यहाँ पे मोस्टली जो है ना, जो ज़ुबान बोली जाती है ज़्यादातर तुर्की ज़ुबान ही है और तुर्की ही ज़ुबान वही है जो यहाँ की इंटरनेशनल ज़ुबान भी है। तो इसको रोमन ज़ुबान भी कहा जाता है, लेकिन तुर्की को तुर्किश ज़ुबान भी कहते हैं। अभी तुर्की का नाम चेंज करके तुर्किया रख लिया गया है। तो ये विजन, इनका जो विजन है, तो ये अर्दगान जहाँ के सदर हैं उनका जो विजन है, ये उसी का विजन का पार्ट था कि भाई सबसे पहले जो तुर्की का नाम जो है वो सिर्फ तुर्किया रखना है। क्योंकि पहले भी लोग तुर्किया ही कहते थे, क्योंकि इनकी ज़ुबान में तुर्की को तुर्किया ही कहा जाता है। लेकिन जो लिखने में आता था तो वो सिर्फ़ और सिर्फ तुर्की लिखा जाता था, तुर्किया नहीं। अभी हर जगह पे, पूरी इंटरनेशनल सतह पे, इंटरनेशनल फोरम पे तुर्की का नाम चेंज करके तुर्किया रख लिया गया है। और यहाँ के जो बानी हैं उन्होंने मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क कहा जाता है, जिन्होंने जो है ना तुर्की को आज़ाद करवाया, तुर्की को एक मुल्क की शक्ल में जिन्होंने उसको बनाया। और इसके अलावा तुर्की में मोस्ट ब्यूटीफुल प्लेसेस हैं विज़िट करने के लिए। सबसे ज़्यादा जो है वो इस्तांबुल है। इस्तांबुल में फिर ग्रैंड बाज़ार है, फिर इस्तांबुल की जो समंदर हैं, वो समंदर के अंदर 5 इनकी ऐसी जगह हैं जहाँ पे आप अगर बेड़ी बेड़े में जाते हैं, अगर लॉन्च में जाते हैं वहाँ पर, तो वहाँ से आप इनको आइलैंड्स कह सकते हैं। यहाँ के इनके 5 आइलैंड है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट और मोस्ट ब्यूटीफुल। तो आप जो है ना सिर्फ़ और सिर्फ वहाँ पे सिर्फ लॉन्च के ज़रिए जा सकते हैं। और इसके अलावा तुर्किया की जो ज़मीनी रकबे के अतबार से तुर्किया 97% एशिया में है और 3% जो है वो यूरोप में है। इसे वैसे यूरोपियन और एशियन भी कहा जाता है, यूरोपेशियन भी कहा जाता है, क्योंकि ये इसका एक पार्ट, कुछ हिस्सा तुर्किया की ज़मीन का कुछ हिस्सा यूरोप में आता है और कुछ हिस्सा एशिया में आता है। और इस्तांबुल स्पेशली जो है वो यूरोप वाली साइड पे आता है वो तुर्की का हिस्सा, लेकिन आता वो यूरोप वाली साइड पे है। तो आप अगर जब भी आपका तुर्की में आने का आपको मौका मिले तो आप जो है ना स्पेशली यूरोप वाली साइड पे तुर्की में लाजमी आएँ, इस्तांबुल में। तो आप इस्तांबुल में आएँ। इस्तांबुल में बसेस, टैक्सीज़ और रेलवे का निज़ाम बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा है। यानी कि जितनी भी तारीफ़ की जाए कम है, क्योंकि यहाँ पर मोर देन 100 ईयर्स से पहले की यहाँ पर ट्रेन्स, अंडरग्राउंड ट्रेन्स यहाँ पर मौजूद हैं। और इधर उधर आने जाने के लिए आप मैप का यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि मैं आपको पहले रशिया की वीडियो में बताया था कि जैसे आप अपनी लोकेशन लगाएंगे किसी जगह पर, तो नीचे जो है ना आपको आपकी लोकेशन के नीचे आपके बस नंबर और स्टेशन से आप कितने दूर हैं, बस स्टेशन से आप कितने दूर हैं और रेलवे स्टेशन से आप कितने दूर हैं, स्टेशन का नंबर, स्टेशन का नाम और हर थिंग एवरीथिंग यहाँ आप किराए के साथ वहाँ पे मैनेज आपको जो नीचे नज़र आ जाएगा। तो उसके अलावा तुर्किया रहने के अतबार से बहुत ही खूबसूरत जगह है, इस्लामिक कल्चर है यहाँ पर। एयरपोर्ट्स और इस्तांबुल के अलावा अगर आप देखें तो पूरे तुर्किया में तकरीबन लोग इस्लाम से रिलेटेड हैं और इस्लाम को बहुत ही पसंद करते हैं। और आपको यहाँ पर, जैसे कि मैं बहुत से कंट्रीज़ को पहले ही विज़िट कर चुका हूँ, लेकिन आप जहाँ वहाँ पर जाएँ तो वहाँ पर आपको इस्लाम की कोई किरण नज़र नहीं आती। लेकिन आप तुर्की में जैसे ही आएँ
تو آپ کو لوگوں کے نام، سب سے پہلے لوگوں کا نام، اسلامک نام، اور اس کے علاوہ لوگوں کی ہسٹری اور لوگوں کا ایٹیٹیوڈ، لوگوں کی کردار، لوگوں کی آپ کے ساتھ تعلقات، لوگوں کے آپ کے ساتھ بات چیت، ساری اسلام کے مطابق ہوگی. اور موسٹلی جب نماز کا ٹائم ہوگا تو آپ کو بہت سارے لوگ مسجد میں نظر آئیں گے. اور اس کے علاوہ ترکیہ موسم کے اعتبار سے بیسٹ لوکیشن آپ اسے کہہ سکتے ہیں، کیونکہ ترکیہ میں اس وقت جو رائٹ ناؤ ہے وہ وہاں پہ صرف 8 ڈگری سینٹی گریڈ حرارت ہے. یہاں پر درجہ حرارت صرف 8 ہے، تو رشیا کی طرح مائنس نہیں ہے یہاں پر. لیکن یہاں پہ پھر بھی آپ اگر آئیں تو ان دنوں میں تو اپنے ساتھ جو ہے نا بنین وغیرہ اس طرح سے لے کے آئیں. تو میں آپ کو ایک چیز بات ضروری آپ سب دوستوں کو بتانا چاہتا ہوں اپنے چینل کے توسط سے، کہ آپ جب بھی آپ ترکیہ میں آپ اگر آئیں، اگر آپ کی ڈائریکٹ فلائٹ ہے تو اسپیشلی آپ کے لوگیج کے بارے میں، تو اگر آپ کی ڈائریکٹ فلائٹ ہے تو پھر تو بہت اچھی بات ہے اگر آپ ترکیہ میں آئیں. تو اگر آپ کی کنیکٹنگ فلائٹ ترکیہ میں ہے تو آپ جب بھی آئیں اپنے لوگیج کوشش کیجیے گا کہ آپ اپنے ساتھ ایروپلین کے اندر لے کے جائیں. آپ اپنے لوگیج ایروپلین کے اندر لے کے جائیں، کیونکہ اگر آپ کا لوگیج، اگر آپ کی کنیکٹنگ فلائٹ ہے، سم ٹائم اگر کوئی فلائٹ مس ہو جاتی ہے تو پھر آپ لوگوں کو جو ہے نا تکلیف ہوگی. آپ کے لوگیج ادھر ادھر بھی ہو سکتے ہیں. میں نے یہاں پہ کئی لوگوں کو دیکھا ہے کہ جو بیچارے جن کی فلائٹس مس ہو چکی تھیں اور مس فلائٹس ہونے کی وجہ سے ان کے لوگیج ادھر ادھر، وہ لوگ بڑے پریشان مجھے نظر آئے. تو کچھ لوگ کلیم کرتے مجھے نظر آئے، کچھ لوگ اپنی فلائٹ کو چینج کرتے مجھے نظر آئے. تو یہاں پہ کیونکہ زبان کا ڈفرینٹ ہے، ان لوگوں کو اتنی اچھی زبان انگلش نہیں آتی اور ہم لوگوں کو ترکی زبان نہیں آتی، تو اس وجہ سے کمیونیکیشن میں تھوڑا سا ڈفرینٹ ہوتا ہے. موسٹلی تو یہاں پر لوگ انگلش کرتے ہیں لیکن اتنی زیادہ نہیں کرتے جتنے کہ ہمارے لوگ انگلش سمجھتے اور بولتے ہیں. تو آپ لوگوں کو اس چیز کا بڑا خیال رکھیے گا. آپ جب بھی یہاں پر آئیں تو اپنے ساتھ اپنے لوگیج کوشش کیجیے گا اپنے لوگیج اپنے پاس ایئرپورٹ کے اندر اپنے ساتھ لے کے جائیں، بلکہ اسے جو ہے نا کوریئر مت کریں. تو اس کے علاوہ میں پھر بھی اگر آپ سب دوستوں کو کوئی نہ کوئی بھی ترکیہ کے بارے میں کوئی انفارمیشن چاہیے ہو، کیونکہ میں 2008 میں ترکیہ میں 2018 میں ترکیہ میں سے ٹریول کر چکا ہوں. اور پھر اس کے علاوہ ابھی آج 2023 فیبروری 2023 کو بھی 2 مارچ 2023 کو بھی میں ترکیہ میں ہی ہوں. آج پھر اللہ نے موقع دیے. تو آپ لوگوں کو اگر یہاں پر آنے کا وہ اتفاق ہو تو ان باتوں کو آپ زیر غور رکھیے گا. اور اس کے علاوہ یہاں پر وزٹ کرنے کے لیے بہت اچھی پلیس ہیں. استنبول کو چھوڑ کر حضرت ایوب انصاری رحمۃ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو قبر مبارک ہے اس کی ہے، اور وہاں پر استنبول میں بہت پیاری پیاری مساجد ہیں اور ان کی وزٹنگ کے لیے. اور اس کے علاوہ یہاں پہ ترکی کے بیچز بہت زیادہ مشہور ہیں جو کہ ورلڈ ہیریٹیج میں وہاں بھی جو ہے نا ان کے نمبر 1 پہ ابھی تک آئے ہوئے ہیں، اتنے نیٹ اینڈ کلین بیچز ہونے کی وجہ سے. تو آپ لوگوں سب سے میری پھر بھی اگر آپ لوگوں کو کوئی کویشچن ہو تو آپ لوگ جو ہے نیچے کمنٹس باکس میں اپنا کمنٹ کر کے اپنا سوال کویشچن یہاں پہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ آپ سب لوگوں کو آپ کے کویشچن کے جو ہے نا آنسر دیے جائے. اور نیچے میں اپنا واٹس ایپ نمبر شیئر کر لوں گا. آپ لوگ مجھے جو ہے نا واٹس ایپ پر، انسٹاگرام پر اور فیس بک پر بھی فالو کر سکتے ہیں. ٹریولنگ ساجد کے نام سے وہاں پہ فیس بک پہ اور انسٹاگرام پہ آپ مجھے فالو کر سکتے ہیں. تو پھر ملتے ہیں انشاءاللہ پھر اگلی نئی کسی ویڈیو میں، نئے ملک میں، نئی ویڈیو کے ساتھ کسی نئے ملک میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ٹریولنگ ساجد کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.